हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मेरा इश्क भी तू कहानी का तीसरा पार्ट। हम दोनों निकाह के बाद मीना के घर आ गए, जिसमें 2 बड़े बड़े कमरे थे। दोनों कमरों के साथ अटैच बाथ भी थे। कमरों के आगे छोटा सा बरामदा भी था और साथ ही किचन। अंदर घुसते ही मीना ने एक लंबी सी जमाई ली और बोली, खुर्रम, मैं तो कई रातों से नींद को तरसी हुई हूँ। मैं सोने जा रही हूँ। अगर तुम चाय पीना चाहो तो किचन में चाय का सामान मौजूद है, और फिर खाला के कमरे में जाना। मैंने बेड पर साफ चादर बिछा दी है, कहकर वो अपने कमरे में घुस गई और अंदर से कुंडी लगा ली। मैं कुछ ही देर वहीं खाली जहन के साथ खड़ा रहा, फिर अपना बैग उठाकर खाला के कमरे में घुस गया। कमरा साफ़ सुथरा और काफ़ी बड़ा था। मैं तो सारी ज़िंदगी इस बात के लिए तरसा था कि कभी मेरा भी कोई अलग कमरा होगा, जिसमें अपनी मर्ज़ी से सो और जाग सकूँगा। मैं ख़्यालों की दुनिया से वापस आ गया। मैंने चाचा चाची को सुबह ही बता दिया था कि मेरे रहने का मसला हल हो गया है और आज मैं यहाँ से चला जाऊँगा। उन दोनों ने रस्मी तौर पर भी मुझे रुकने का नहीं कहा, वो यही चाहते थे। मेरा इस वक्त चाय पीने को दिल नहीं चाह रहा था। भूख तो ऐसे हालात में वैसे ही मर गई थी। मैं बिस्तर पर गिरने के अंदाज में लेट गया और जल्दी नींद में दबोच लिया, वरना आम हालात में मुझे नींद कहाँ आती थी। सुबह उठा तो कुछ देर खाली जहन से लेटा रहा। भरपूर नींद ली थी कि दिमाग अब भी सोया सोया था। फिर एक झटके से उठ बैठा और घबराकर वॉल क्लॉक को देखा। उफ़, ऑफ़िस के लिए देर हो रही थी। मैं जल्दी जल्दी तैयार हुआ और चाय बनाने और पीने का इरादा टालकर ऑफ़िस के लिए निकल गया। किचन में मीना शायद अपने लिए नाश्ता बना रही थी। मुझे कमरे से बाहर निकलते देखा तो आवाज़ देकर बोली, खुर्रम, चाय पीनी हो तो आ जाओ। नाश्ते के लिए अभी कुछ भी मौजूद नहीं। खाली चाय पीनी हो तो आ जाओ। नहीं, ऑफ़िस को देर हो रही है, वहीं पी लूँगा। उसने कुछ न कहा और मैं घर से बाहर निकल आया। ऑफ़िस में ज़रा सर खुजाने की फुर्सत मिली तो चपरासी से चाय के साथ बिस्किट मंगवाए और पेट की आग बुझाई। रोज़ की तरह 5 बजे ऑफ़िस से फारिग हुआ तो ख़ुद को फ्रेश करने के लिए अपने फेवरेट पार्क में आकर कुछ देर वॉक की। फिर तय वक्त पर ट्यूशन पढ़ाने चला गया। 9 बजे फारिग हुआ तो घर जाने से पहले पेट का भरना ज़रूरी था, सो अपने ख़ास होटल आ गया, जहाँ आसमान तले बैठकर 2 समोसे चाय के साथ मंगवाए। अचानक याद आया कि मीना कह रही थी कि नाश्ते का सामान नहीं है। मैंने सोचा, अब मैं मीना का चंद दिन का मेहमान तो नहीं हूँ जो वो मुझे अपने पल्ले से खिलाएगी। जाने कितने दिन मुझे उसके साथ रहना पड़े, सो मुझे उससे सारे खर्चे शेयर करने होंगे। यह क्या कम है कि उसने मुझे एक रिहाइश फ्री में दे रखी है। ये सोच जहन में आई तो मैंने साथ की दुकान से चाय का पैकेट, दूध पैकेट और डबल रोटी, कुछ अंडे और मार्मलेट की एक बोतल ख़रीद ली। ये भी अच्छा था कि मुझे आज ही ट्यूशन के पैसे मिले थे। मैं घर आया तो काफ़ी देर हो चुकी थी। मीना किचन में खटपट कर रही थी। मेरी आहट सुनी तो बाहर आ गई। तुम आ गए खुर्रम? मैं तो डर रही थी कि उसने जुमला अधूरा छोड़ दिया। ये क्या उठा लाया? मेरे हाथ में शॉपर्स देकर बोली, अब हम सारे खर्चे 50-50 की बुनियाद पर करेंगे। मैंने शॉपर किचन में की मेज़ पर रखते हुए कहा, लेकिन वो कुछ परेशान होकर बोली, खाला की मौत के बाद तो मैंने कभी हांडी रोटी का झंझट ही नहीं पाला। बस अपना किचन चाय और नाश्ते तक ही है। नाश्ता भी बस चाय और पापों का। वो शॉपर के से झांकते अंडे वगैरह को चोर नज़रों से देखते हुए बोली, हाँ तो खाने का झंझट अब भी नहीं पालेंगे। मैं तो बस नाश्ते का ही सामान लाया हूँ। ये अंडे, वो बात अधूरी छोड़कर बोली, इन्हें पकाने के लिए आमलेट बनाने की ज़रूरत नहीं, हम इन्हें उबाल कर भी खा सकते हैं। मैं उसका मतलब समझ गया कि घर में ना तेल, ना मसाला और ना प्याज टमाटर। चाय पियोगे? अंडे वगैरह फ्रिज में रखते हुए बोली, नहीं, डिनर करके आ रहा हूँ, अब बस सोऊंगा। मैं सचमुच थक गया था और ज़ोर की नींद आ रही थी। मैं जब अपने कमरे की तरफ बढ़ने लगा तो पीछे से आवाज़ सुनाई दी, खुर्रम, शुक्रिया। रात को मैं इतनी भरपूर नींद सोई कि क्या बताऊँ, पूरी तरह बेखौफ थी। थैंक यू सो मच। मैंने एक मुस्कुराती नज़र उस पर डाली और अपने कमरे में घुस गया। हमारी रूटीन जल्दी ही सेट हो गई थी। रूटीन क्या सेट होनी थी, हमने खाने का झंझट ही नहीं पाला था। मैं सुबह का निकला, रात को डिनर करके आता। मीना का मुझे कुछ नहीं पता था कि वो कब ऑफ़िस के लिए निकलती, कब वापस आती है, क्या खाती है, कब खाती है। ये तो तय था कि घर में खाने की कोई चीज़ नहीं पकती। छुट्टी वाले दिन मैं देर से उठता था, सो नाश्ते की मेज़ पर अक्सर हमारा टकराव हो जाता था। वो मुझे बड़े अच्छे मूड में मिलती थी। मैं भी नाश्ता बनाने में उसकी मदद करता था। वो और
میں اس کی طرح باتیں کرتے تھے جیسے پہلے کرتے تھے۔ ہمارے اس نئے رشتے کی وجہ سے تو جو جھجک پیدا ہو گئی تھی وہ دھیرے دھیرے ختم ہو رہی تھی۔ ہم دونوں پہلے جیسے دوستوں کی طرح ایک دوسرے سے بات چیت کرتے رہتے تھے۔ چھٹی والے دن میرے بہت کام ہوتے تھے۔ میں اپنے کپڑے دھوتا، اپنے کمرے کی صفائی کرتا، باتھ روم صاف کرتا اور اسی طرح کے چھوٹے موٹے ڈھیروں کام ہوتے۔ شام کو میں اپنی چھوٹی موٹی شاپنگ کرتا۔ پارک جانا تو روز کی روٹین میں شامل تھا، لیکن چھٹی والے دن پارک میں زیادہ وقت گزارتا۔ واپس گھر آتا تو کپڑے پریس کر کے ہینگ کر دیتا۔ میں نے نوٹ کیا تھا کہ مینا بھی زیادہ تر اسی طرح مصروف رہتی۔ ایک دن میں نے اسے کچن کی زوردار صفائی کرتے دیکھا تو مجھے شرمندگی ہوئی۔ اسی کچن سے تو میرا بھی چائے کا پانی چل رہا تھا، سو میں نے اسے کہہ دیا کہ ایک چھٹی میں وہ کچن، برآمدہ اور آنگن صاف کرے گی اور دوسرے ہفتے کی چھٹی میں یہ سب صاف کر دوں گا۔ وہ فوراً مان گئی اور ہماری اس طرح روٹین مکمل طور پر اچھے طریقے سے سیٹ ہو گئی۔ شروع میں جمی کے فون برابر آتے رہے، پھر اس نے بتایا کہ وہ بہت بزی ہو گیا ہے، اس لیے جلدی فون نہیں کر سکتا۔ مینا کا مجھے معلوم نہیں تھا کہ اسے کال کرتا ہے کہ نہیں۔ مینا نے جمی کے حوالے سے کبھی مجھ سے بات نہیں کی تھی۔ شروع میں جمی مجھ سے کریت کر میرے روٹین کے بارے میں پوچھتا رہتا۔ میری ڈیٹیل سے سب کچھ بتانے پر مطمئن ہو گیا۔ اب وہ اتنی تفصیل میں نہیں پوچھتا تھا۔ آفس میں میرا ایک کلیگ میرا اچھا دوست بن گیا تھا۔ ایک طرف اس نے مجھے رازداری سے کہا کہ اگر میں چاہوں تو وہ میرے لیے اس سے اچھی نوکری ڈھونڈ سکتا ہے جس میں سیلری بھی اچھی ہوگی اور ڈیوٹی بھی اتنی ٹف نہیں ہوگی۔ اندھا کیوں نہ چاہے دو آنکھیں میں فوراً راضی ہو گیا۔ ویسے بھی میرا ایک کلیگ اکرام اچھا خاصا چلتا پرزا تھا اور مجھ پر مہربان بھی بہت تھا۔ اس نے مجھے کہا، میں کافی وقت سے کوششوں میں لگا تھا کیونکہ یہاں کا باس کام تو جی بھر کے لیتا ہے لیکن سیلری کے نام پر اس کی جان جاتی ہے۔ اب جس جگہ میرا کام ہو گیا ہے وہاں ایک اور بندے کی جگہ خالی ہے۔ میرے دل میں فوراً تمہارا خیال آیا۔ اب تم کل اپنے سارے پیپرز اور CV لے کر آ جانا تاکہ میں اپنے ساتھ تمہارا کام کر دوں۔ کیا ان کا یہیں ہی آفس ہے؟ میں نے پوچھا تو وہ بولا، نہیں یار، ان کا آفس دلی میں ہے، ہم دونوں مل کر کوئی سستی سی رہائش تلاش کر لیں گے۔ اس کی بات سن کر میرا سارا جوش ٹھنڈا پڑ گیا۔ مینا کی وجہ سے میں اس شہر سے باہر نہیں جا سکتا تھا۔ تمہیں تو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے خرم۔ میری جانکاری کے مطابق تو تمہارا یہاں کوئی سگا رشتہ بھی نہیں ہے اور میری طرح تم بھی چھٹے چھانٹ ہو، کوئی زنجیر نہیں قدموں میں۔ میرے چہرے پر مایوسی دیکھ کر اکرام بولا۔ اکرام اور آفس کے کسی ورکر کو میرے مینا کے نکاح کی جانکاری نہیں تھی۔ مینا نے تو نکاح کے بعد سارے محلے میں نکاح کی مٹھائی بانٹ کر محلے والوں کو یقین دلا دیا تھا کہ وہ اب اکیلی نہیں رہی، لیکن مجھے اس کی ضرورت اس لیے نہیں تھی کہ میرے قریب یہ شادی نہیں ایک ڈیل تھی اور میں خود کو شادی شدہ کہلا کر اپنے فیوچر کو خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اکرام کو کہہ دیا کہ وہ کل تک میرا انتظار کرے کہ میں کل اسے فائنل جواب دوں گا۔ آفس سے فارغ ہو کر میں نے اپنے پیارے ڈھابا ہوٹل میں چائے کا آرڈر دیا اور جمی کی کال ملائی۔ جمی میری پوری بات سن کر بھڑک گیا۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ ایک بار پھر یہ حالت پیدا کرنا چاہتے ہو جس نے مینا سے خودکشی کا بھیانک فیصلہ کرایا تھا؟ لیکن میں بے بسی سے بولا، تم بتاؤ میں کیا کروں؟ کیا مجھے اپنی زندگی بنانے کا حق نہیں؟ دیکھو خرم، میں آؤں گا تو آرام سے تبھی بیٹھوں گا جب تمہارے لیے اچھی جاب تلاش کر لوں گا۔ آخر تم نے میرے لیے اتنا کچھ کیا ہے تو کیا میں تمہارے لیے کچھ نہیں کروں گا؟ اتنا تو بغیرت نہیں ہوں کہ میرے دوست، میرے بھائی، بس تھوڑا عرصہ اور صبر کر لو۔ اس کا لہجہ خوشامدی ہو گیا۔ میں نے بے دلی سے فون بند کر دیا۔ میں نے اکرام کو انکار کر دیا اور پہلے کی طرح دن رات پھر گزرنے لگے۔ پھر بھی میں اب ڈیوٹی بس نبھا رہا تھا۔ میں بڑی محنت اور کوشش کے بعد اس مقام پہنچا تھا اور چاہتا تھا کہ اس سے اور آگے جاؤں، لیکن میرے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے۔ مینا کی وجہ سے میں ترقی کی اس دوڑ میں پیچھے رہ گیا تھا۔ شاید ہر شخص کی زندگی طرح کی پریشانیوں سے جوجھتی رہتی ہے جیسے میری زندگی تھی۔ میں اکثر ایسے نگیٹو باتیں سوچتا رہتا۔ مینا اور میرے تعلقات نارمل تھے، ہم ایک دوسرے سے اچھے سے بات بھی کر لیتے، کبھی کبھار اکٹھے جا کر پارک بھی ٹہل لیتے۔ چھٹی والے دن ویسے تو ہم کام کاج میں گزارتے لیکن اس دوران ہماری بات چیت اور ہنسی مذاق بھی چلتا رہتا۔